आपने लड़का देखा नहीं, बगैर देखे ही आपने हाँ कर दी, और अब वो निकाह के लिए भी आ रहे हैं। ये सब इतनी जल्दी कैसे हो सकता है? हैरत से पूछ रही थी। वो 15 मिनट पहले ही घर आई थी जब इसे निकाह का पता चला। वो जानती कि इसके रिश्ते की बात चल रही है, मगर इतनी जल्दी ये तो हिना के गुमान में भी नहीं था, इसलिए इसे कॉल करके पूछ रही थी। मैं क्या कहूँ, अम्मा की मर्जी। वो इतनी देर से इसका सर खा रही थी। वो हिना को मजबूरन इसके सवालों का यही जवाब मुनासिब लगा। कहने का तो हिना की भतीजी थी, मगर वो मम्मी के खानदान के उन चंद लोगों में से थी जो इससे प्यार करते थे। वो खुद हिना से 2 साल छोटी थी, मगर हिना की वजह से वो इससे फ्री हो गई थी। आप खुश हैं? वो पता नहीं क्यों मगर पूछ बैठी थी। तुम पहली हो जो मेरी खुशी का पूछ रही हो। हमारे यहाँ तो शादी के बाद पूछा जाता है कि इस रिश्ते से खुश तो हो ना। जब सवाए हाँ कहने के हमारे बस में कुछ भी नहीं होता। बस हमें नाम का हक हासिल है कि शादी में लड़की की रजामंदी होगी। कोई नहीं पूछता हम लड़कियां क्या चाहती हैं। माँ बाप रिश्ता पसंद कर लेते हैं और हम इनकी इज्जत की खातिर सब कुछ कुर्बान कर देती हैं। कुर्बानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, यहाँ से तो नाम ख़त्म होने वाली कुर्बानियों का सिलसिला शुरू हो जाता है, जो हमारे मरने पर भी ख़त्म नहीं होता है। बस मैं मर जाना चाहती हूँ, जल्द अज जल्द। इसी ट्रांस में कहते हिना ने फ़ोन बंद कर दिया, जबकि वो बेजान सी खड़ी सुन हो चुकी थी। शिमल को लेकर फ़ौरन अपने मामू के घर पहुंचो। मैंने बंटी को कॉल की थी और बस इतना ही कहकर कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। वो इस वक्त बाबा के साथ हिना के निकाह में शिरकत के लिए गई हुई थी। बंटी इस अचानक इफ्तार पर बुखला गया था, सो वो तेजी से ड्राइव करता घर पहुंचा। वो भी खाना खाने ही बैठी थी कि बंटी इसके सर पर आ पहुंचा। चलो चलो की रट लगाए उसे खींचता हुआ आपी के घर ले आया। हम यहाँ क्यों आए हैं? तुम जानते हो मम्मी को पता चला तो वो क्या करेगी? वो परेशानी से बोली। वो तो मम्मी के तसव्वुर से भी दूर भागती थी। मैं इसे अपने किसी रिश्तेदार के घर नहीं लेकर जाती थी, खुशी में तो खास तौर पर। इस दफा भी उन्होंने झूठ बोला था कि इसके पेपर्स हैं, इसलिए वो नहीं आ सकेगी, और हमेशा की तरह इसने इनके झूठ पर पर्दा ही रखा था। मगर इस तरह अचानक बंटी के वहां लाने पर वो बुखला गई थी। उन्होंने ही बुलाया है मेरी माँ। बंटी इसके बार बार एक ही बात करने पर झुंझला गया था। क्यों? इसे हैरत हुई थी, पता नहीं। वो कंधे उचकाकर बोलते हुए गाड़ी से उतर गया। जब वो अंदर पहुंचे तो इसके सर पर एक बम गिराया गया था। आप ही किसी और को पसंद करती थी, मगर चूंकि रिश्ता मम्मी ने करवाया था, सो इनके भाई की हिम्मत ना थी कि बहन के सामने कुछ कह सके। निकाह वाले दिन अपने इसी शख्स के साथ भाग गई थी। लड़की वाले मम्मी को बातें सुना रहे थे और कि अगर वो लोग बगैर निकाह के वापस गए तो इनकी कितनी इंसल्ट होगी। इसलिए मम्मी ने अशमल को बिली चढ़ाने का सोचा और फिर बड़ी महारत से अपने शोहर के साथ लड़के वालों को भी राजी कर लिया। अशमल, तुम्हारी मम्मी की इज्जत का सवाल है। मुझे उम्मीद है मेरी बेटी मुझे मायूस नहीं करेगी। नहीं करेगी ना? अब्बू ने रवायती हरबा अपनाया था, सो वो इनकार ना कर सकी। अब्बू और भी कुछ कह रहे थे, क्या वो समझने से कासर थी। इस वक्त वो बेबसी की इंतहा पर थी। आधे घंटे के अंदर अंदर वो आपी का लहंगा पहने तैयार बैठी थी। सब कुछ इतनी जल्दी हो रहा था कि इसके लिए यकीन करना मुश्किल हो गया था। आंखें तो बहुत पहले ही सूख गई थी, सो आज वो रो नहीं रही थी। निकाह के बाद इसे स्टेज पर बैठाया गया था। इसका अनदेखा मजाजी खुदा इसके सामने बैठ गया था। वो बुत बनी बैठी थी, इसमें कोई हंसो हरकत ही नहीं थी। थोड़ी देर में मोहम्मद इसके पास आया। वो मम्मी का बांझा था, इंतहाई शोखोल और चंचल। अशमल के पसंदीदा लोगों में से एक मोहम्मद बिन फरमान था। यार तुम कैसे मुंह लटकाई बैठी हो? फरहान भाई को एक दफा देख तो लो, बेचारे कब से मुंतजिर हैं कि तुम्हें एक नजर देखें। तुम हो के चेहरा ही झुकाए बैठी हो। इसने मसीर झुका दिया। फरहान के लबों पर मुस्कुराहट उभर आई। मम्मी इसे वापस लेने आई थी। वो इसे अंदर आपी के रूम में ले गई। फरहान इनसे इजाजत लेकर थोड़ी देर के लिए इनसे मिलने आया था। वो अंधेरा किए सोफे पर बैठी थी। फरहान ने लाइट्स ऑन कर दी। दरवाजे पर फरहान को देखकर इसे गुस्सा आया। इसकी शक्ल देखकर इसके औसान खता हो गए थे। आपसे बात करनी थी। वो आगे बढ़ने ही वाला था कि इसने अशमल को जमीन बोस होते देखा। अपने निकाह के बाद इसमें कई तब्दीलियां आ गई थी।
اس نے بنٹی سے بات کرنا چھوڑ دی تھی، ممی کی باتوں کا برا منانا چھوڑ دیا تھا۔ وہ ابو سے اس کی شکایتیں بھی کرتی تو وہ اپنی صفائی میں کچھ نہیں کہتی تھی۔ وہ پہلے ہی جو ریزرو رہتی تھی، اس نے اپنے آپ کو ایک خول میں بند کر لیا تھا۔ خاموشی بے وجہ نہیں ہے صاحب، کوئی درد سہا ہے، کسی کی لاج رکھی ہے۔ میں ایم فل میں ایڈمیشن لے سکتی ہوں؟ پیج پر اس نے پلیٹ میں منہ دیے ہوئی پوچھا تھا۔ آج 2 ہفتوں بعد اس نے بات کرنے میں پہل کی تھی۔ مجھے پہلے فرحان سے پوچھنے دو، پتہ نہیں ان لوگوں کا کیا پلان ہے۔ میں جو اسے فوراً ہی گھر سے رخصت کرنا چاہتی تھی، عجلت میں بولی، لہجہ دو ٹوک تھا۔ پلان جو بھی ہو، یہ ایم فل کرے گی، رخصتی ایم فل کے بعد ہی ہوگی۔ نہ جانے آج کیا ہوا تھا کہ بابا اس کی فیور میں بول رہے تھے۔ وہ گھٹی ضرور تھی مگر اس نے سر نہیں اٹھایا، لیکن ممی کچھ کہنا چاہتی تھی مگر بابا نے اشارے سے روک دیا۔ تم اپلائی کر دو، بلکہ میں نے بنٹی سے کہتا ہوں وہ تمہیں لے جائے گا۔ وہ مزید بولے تو اسے لگا آج واقعہ مغرب سے نکلا ہے، مجھے پنجاب یونیورسٹی سے ایم فل کرنا ہے۔ وہ بدستور پلیٹ پر جھکے جھکے ہی بولی تھی، تم یہاں سے بھی پڑھ سکتی ہو۔ ممی کو اس کی بات پر پتنگے لگ گئے تھے، ان کی مفت کی نوکرانی جو تھی۔ وہ ہاں بیٹا، یہاں سے کیوں نہیں؟ باپ کے کہنے پر اس نے افسوس سے اپنے باپ کی طرف ایک نظر دیکھا، پھر 2-4 لقمے لے کر اٹھ گئی۔ دو تم ہم سے ناراض ہو اس لیے لاہور جانا چاہتی ہو؟ بنٹی جو کھانے کی میز پر سب کچھ سن رہا تھا، اب اس کے پاس آیا تھا۔ وہ بغیر کچھ کہے ممی کا سوٹ پریس کرتی رہی۔ تم سے پوچھ رہا ہوں میں۔ جواب نہ پا کر اس نے استری کا پلگ نکال دیا۔ وہ دوبارہ استری آن کر کے کام میں لگ گئی۔ یار وہ اچھا لڑکا ہے، میں جانتی ہوں اسے۔ وہ کہہ رہی تھی کہ وہ تمہیں خوش رکھے گا۔ وہ بولتا رہا مگر وہ خاموش رہی۔ لسن، تم جانتی ہو کہ میں تم سے بات کیے بغیر نہیں رہ سکتا، کچھ تو کہو نا۔ بنٹی اس کے بازو تھامے التجائی لہجے میں بولا تو وہ ایک نظر اس پر ڈال کر وہاں سے چلی گئی۔ ابو نے اس کا ایڈمیشن پنجاب یونیورسٹی میں کروا دیا تھا۔ پہلی دفعہ ایسا ہوا تھا کہ وہ ممی کی مرضی کے بغیر اس کا کوئی کام کر رہے تھے۔ وہ لاہور آ گئی تھی مگر یہاں بھی وہ اپنے خول میں ہی رہتی تھی۔ اسے وہاں آئے 2 ہفتے ہو گئے تھے۔ بنٹی اور ابو اسے تقریباً روز کال کرتے تھے۔ ہیلو۔ وہ کلاس کے باہر نکلی ہی تھی کہ اس سے سامنے فرحان اور اس کی بہن ملی۔ وہ بادل خواستہ ان کے پاس آ گئی۔ ہم آپ کو لینے آئے تھے، ہم شاپنگ پہ جا رہے تھے تو سوچا آپ کو بھی لے لیتے۔ انم گود میں 2 سال کے ننھے عثمان کو لیے اسے اپنے آنے کی وجہ بتا رہی تھی۔ وہ فرحان کی خالہ زاد بہن تھی۔ یہ وہ جانتی تھی مگر وہ لوگ اس وقت وہاں ایسے کیوں آئے تھے وہ سمجھ نہیں پائی تھی۔ آئی ایم سوری بٹ اس وقت بہت لیٹ ہو گیا ہے، ہاسٹل بند ہونے میں کم وقت رہ گیا ہے۔ ویسے واقعہ درست تھا، اگر نہ بھی ہوتا تو وہ نہ جاتی، یہ بات تو کنفرم تھی۔ یہ تو ہم نے سوچا ہی نہیں۔ خیر کوئی بات نہیں، پرسوں سنڈے ہے، ہم آپ کو تب پک کر لیں گے۔ اب آپ چلیں ہمارے ساتھ، ہم آپ کو ہاسٹل تک ڈراپ کر دیتے ہیں۔ انم نے خود سے پلان ترتیب دے دیا تھا۔ اس سے پہلے وہ انکار کرتی انم نے بتایا کہ وہ ممی کی پرمیشن لے کر ہی آئے ہیں۔ اس پر وہ خاموشی سے پیچھے چلنے لگی تو انم نے اسے زبردستی آگے بٹھا دیا۔ سنڈے کو انم کے ہسبینڈ رضا بھی ان کے ساتھ آئے تھے۔ گاڑی وہی ڈرائیو کر رہے تھے۔ ان کے آنے سے پہلے ممی سے کال پر ایک اچھی خاصی تقریر سنا چکی تھی کہ اسے کیا پہننا ہے اور کیسے ملنا ہے۔ وہ خاموشی سے سب سنتی رہی۔ اب انکار کا کوئی جواز نہ تھا، سو خاموشی سے وہ ان کے پاس بیٹھی سب سنتی رہی۔ وہ پیچھے انم کے ساتھ بیٹھی تھی، درمیان میں عثمان تھا۔ وہ سب ایمپوریم میں شاپنگ کر رہے تھے۔ انم نے اپنے اور عثمان کے لیے بہت ساری چیزیں خریدی تھی۔ فرحان اور رضا اپنی شاپنگ کر رہے تھے۔ وہ بس ساتھ چل رہی تھی۔ تم کچھ نہیں لوگی؟ انم نے ایک دکان سے باہر نکلتے پوچھا تو فرحان نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ اس کے ہاتھ میں ایک بھی شاپنگ بیگ نہیں تھا۔ دلہے میاں مانا کی رخصتی نہیں ہوئی ہے مگر پھر بھی بیوی ہے، تمہاری شاپنگ کراؤ، رضا نے اسے چھیڑتے ہوئے آرڈر دیا۔ فرحان کے پوچھنے پر اس نے صاف انکار کر دیا کہ اسے کچھ نہیں چاہیے۔ انم نے زبردستی اس کے لیے 2 سوٹ لیے تھے، ایک اس نے اپنی طرف سے اسے گفٹ کیا تھا
اور دوسرے کے پیسے فرحان سے دلوائے تھے۔ 3 گھنٹے کی شاپنگ کے بعد اب وہ سب پہنچ رہے تھے۔ عثمان اس کی گود میں بیٹھا تھا، وہ اسے کھانا کھلا رہی تھی۔ ان دونوں کی اچھی خاصی دوستی ہو گئی تھی۔ تمہاری ٹریجڈی کا اینڈ بہت خوبصورت ہے، رضا نے فرحان کی طرف جھکتے ہوئے کہا تو وہ مسکرا دیا۔ لاہور میں اس کے دن ست روی سے کٹ رہے تھے۔ پہلے سیمسٹر ختم ہو چکا تھا۔ آج اس کی بیسٹ فرینڈ اس سے ملنے آ رہی تھی، سو وہ بہت خوش تھی۔ اشمل حیا کے ساتھ لنچ کرنے باہر آئی تھی۔ وہ دونوں کھانا کھا رہی تھی جب پچھلی ٹیبل سے آنے والی آوازوں نے انہیں اپنی طرف متوجہ کیا۔ یار ماننا پڑے گا، بھابھی بہت خوبصورت ہیں۔ بولنے والے کے لہجے سے پتہ چل رہا تھا کہ وہ متاثر ہو کر کہہ رہا تھا۔ دوسری طرف سے بس اتنا ہی جواب آیا۔ بس ہوں؟ پہلے شخص کو حیرت ہوئی تھی تو اور کیا کہوں، اس سے میں دنیا کا سب سے برا انسان لگتا ہوں، دوسرے نے بیزارگی سے کہا۔ تو پہلے والے کا کہکمہ بلند ہوا۔ تمہاری حرکتیں ہی ایسی ہیں۔ سامنے والے کی گھوری کا یہ اثر ہوا کہ وہ اپنی ہنسی کنٹرول کرتا ہوا یہی کہہ سکا۔ کیا حرکتیں ہیں میری؟ وہ کھا جانے والی نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا۔ حیا نے ویسے ہی انہیں دیکھا مگر دیکھ کر حیران رہ گئی۔ اب نشے کی حالت میں وہ میرے سامنے آ گئی، اس میں میرا کیا قصور؟ یا پھر اس نے مجھے تیمور کے ساتھ مار پیٹ کرتے دیکھ لیا تو میں نے تھوڑی نہ چاہا تھا کہ وہ ایسے مجھے دیکھے، اور ویسے بھی میں نے کون سا اس سے شادی کرنی تھی، وہ تو دلہن بھاگ گئی تھی۔ تو وہ کہتے کہتے رک گیا۔ وجہ شاید سامنے والی لڑکی کا اسے گھور گھور کر دیکھنا تھا۔ تو تم نے سوچا کیوں نہ کسی اور کو دلہن بنا کر لے جاؤں؟ زنانہ آواز میں جواب ملنے پر اس کے دوست نے پلٹ کر دیکھا تو سامنے اشمل بیٹھی تھی۔ وہ حیا کو چپ رہنے کا کہہ رہی تھی۔ اسے دیکھ کر فرحان کو اپنے بنا سوچے سمجھے بولنے پر ندامت ہوئی تھی۔ چپ رہو تم، خود اپنے لیے تو بولو گی نہیں، مجھے بھی چپ کروا دو۔ حیا اسے جھڑک کر ان کے ٹیبل کے سامنے آ گئی۔ فرحان کو وہ پکس میں دیکھ چکی تھی، سو دیکھتے ہی پہچان گئی تھی۔ تم نے جب شادی نہیں کرنی تھی اس سے تو اپنی ماں کو منع نہیں کر سکتے تھے، پتا تھا نا کہ یہ تمہیں پسند نہیں کرتی، وہ خود ہی منع کر دیتے۔ اب وہ فرحان کے سر پر تھی۔ حیا چلو یہاں سے، وہ اس کا ہاتھ تھامے اسے باہر چلنے کے لیے تقریب کھینچتے ہوئے بولی۔ کافی جدوجہد کے بعد وہ اسے باہر لے گئی۔ کیا ضرورت تھی یہ سب کرنے کی؟ اشمل کو اس بات پر غصہ آیا تھا۔ تم نے سنا نہیں وہ کس ڈٹائی سے بات کر رہا تھا؟ حیا نے جل کر کہا۔ تو کیا ہو گیا، نکاح ہو گیا نا، بس چھوڑ دو اب۔ وہ اتنے آرام سے کہہ رہی تھی جیسے نکاح نہ ہو کوئی چھوٹا موٹا کام ہو گیا ہو۔ سو ہو گیا۔ حیا بے بسی سے اسے دیکھتی رہی۔ تم نفرت کرتی ہوئی شخص سے کیسے رہو گی اس کے ساتھ، اس کے گھر میں ایک چھت کے نیچے؟ وہ اسے یاد دہانی کروا رہی تھی۔ جیسے اپنے گھر میں رہتی ہوں، وہ شان بے نیازی سے کندھے اچکاتے ہوئے بولی۔ یہ تمہاری پوری زندگی کا سوال ہے۔ حیا کو اس پر غصہ آیا تھا۔ بے فکر ہو، زیادہ نہیں رہی۔ پچھلے 30 سال اپنے گھر والوں کے ساتھ گزار لیے ہیں تو یہ جو تھوڑے سے ہیں وہ بھی گزر جائیں گے۔ وہ آرام سے گاڑی کے بونٹ سے ٹیک لگائے کہہ رہی تھی۔ ایسا کیوں سوچ رہی ہو؟ حیا کے دل پر مکہ لگا ہوا تھا، سو اس کے ہاتھ تھامے بولی۔ سوچنا کیا ہے، جب صبح دوپہر شام زہریلی ڈوز ملتی ہو تو یہی ہونا ہے۔ ایک دم سے اس کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ تم ایک نشئی کے ساتھ کیسے گزارا کرو گی؟ حیا واقعہ اس کے لیے پریشان تھی۔ یہ بات نکاح سے پہلے میرے باپ کو سوچنی چاہیے تھی، نکاح کے بعد مجھے نہیں، وہ زہر خند لہجے میں بولی۔ بنٹی نے کچھ نہیں کہا؟ اس دن وہ ہمارے ساتھ ہی تھا جب ہم نے اسے نشے میں دیکھا تھا۔ حیا کو اپنی دوست کے لیے افسوس ہو رہا تھا۔ کیا ہوتا ہے اس سے، اس کی سگی بہن تھوڑی نہ ہوں جو وہ میری فکر کرتا پھرے۔ وہ بے تاثر لہجے میں بولی۔ تمہیں برائی نہیں ہوتا، کیسے صبر کر لیتی ہو؟ حیا آنسو ضبط کرتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ سب سمجھتے ہیں مجھے تو کچھ فیل ہی نہیں ہوتا۔ ہوتا ہے مجھے فیل، سب ہوتا ہے، اچھا برا سب، بٹ کیا ہے نا میری فیلنگز کا کسی کو احساس ہی نہیں، اس لیے کوشش کر رہی ہوں کہ فیل کرنا ہی چھوڑ دوں۔ دیکھو میں نے رونا بھی چھوڑ دیا ہے، اپنے نکاح پر بھی نہیں روئی تھی۔ میں ڈھیٹ بنتی جا رہی ہوں۔ وہ اپنی ہی حالت پر ہنس رہی تھی۔ حیا اسے لپٹ کر رو دی۔ ترس کھا رہی ہو مجھ پر؟ اشمل نے اسے چھیڑا تو اس نے اشمل کے کندھے پر مکہ رسید کیا۔ خیر تم نے کھانا تو کھانا نہیں دیا، چلو تھوڑی سی شاپنگ کرتے ہیں۔
इसे खुद से अलग करके वो नॉर्मल दिखने की कोशिश कर रही थी। लगता है पॉकेट मनी मिली है जनाब को, हया ने इसे छेड़ा। पॉकेट मनी? वो तो मकसद से बोली। पे मिली है मुझे। अब भी अंकल तुम्हें पॉकेट मनी नहीं देते? इस एक और इंकशाफ पर हया हैरान थी। पहले वो नहीं देते थे, अब मैं नहीं लेती हूँ। इनके पैसों के बगैर गुजारा करना सीख लिया है मैंने, वो बनते हुए बोली थी, मगर इसकी हंसी में जान नहीं थी। तो क्या तुम्हारी फीस भी तुम खुद पे करती हो? हया परेशान हुई थी। हाँ, इसमें कौन सी बड़ी बात है, बीएस की फीस भी मैंने भी पे की थी। वो इसके परेशान होने पर इसे देख रही थी जैसे ये कोई नई बात हो। मगर अब तुम हॉस्टल में रहती हो, 100 खर्चे होते हैं। अभी वो कुछ कहती, अशमल ने इसकी बात काट दी। मेरे होते हैं ना, तो मुझे ही इनका हल निकालना होता है। अब अगर ये सब पूछताछ खत्म हो गई हो तो चले, वो बेजारी से बोली। तो हया ने हाँ करने पर इत्तेफाक किया। वो इसका मूड खराब नहीं करना चाहती थी, मरना तो इस जहां में कोई हादसा नहीं, इस तो नागवार में जीना कमाल है। आज 4 माह बाद वो घर जा रही थी। खुशी नाम की कोई भी चीज इसके चेहरे पर नहीं थी। मायूसी से सर झुकाए वो एक हाथ में हैंडबैग और दूसरे में ट्रॉलिंग बैग लिए बाहर निकली थी। तभी कोई बिल्कुल सामने आ खड़ा हुआ था। कैसी हो? इसने नजर उठाकर देखा। सामने फरहान खड़ा था। न जाने क्यों इसकी आंखों में नफरत भर आई थी, जिसे देखकर वो ठटक गया था। कैसी हो? इसके चेहरे का तासर देखकर वो एकदम से संजीदा होते हुए बोला। ठीक, इसने मध्यम आवाज में जवाब दिया। मुझे आंटी ने कहा था कि तुमने घर आना है, तुम्हें साथ लेता आऊं। वो अपने आने की वजह बता रहा था। लफ्ज आंटी पर इसने जोर दिया था। अशमल के चेहरे पर नागवारी दौड़ गई। थैंक्स, बट मैं खुद चली जाऊंगी। इसको आपको खामख्वाह जहमत होगी। वो हरगिज इस शख्स पर भरोसा नहीं करना चाहती थी, सो बेजारी से बोली। वो नाराज होंगी। फरहान ने अज़र कर पेश किया। इससे पहले कि वो कुछ कहती, मम्मी की कॉल आ गई, जिसे फरहान के साथ आने का कह रही थी। वो जलकर रह गई। वो यहाँ सबसे दूर इसलिए आई थी ताकि कुछ वक्त अकेले सुकून से गुजारे, मगर ऐसा मजीद ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा था। चले? कॉल डिस्कनेक्ट करके वो कुछ सोचते हुए इसे बोली। जो अब्बा वो इसका सामान गाड़ी में रखने लगा। तब तक वो फ्रंट सीट पर बैठ चुकी थी। फरहान ने खामोशी से गाड़ी स्टार्ट कर दी। खाना खाया है आपने? गाड़ी यूनिवर्सिटी से बाहर निकली तो इसने एक नजर इस पर डालकर पूछा। जवाब ना मिला तो इसने इसकी नजरों के सामने चुटकी बजाई तो वो चौंकी। मैं बात कर रहा हूँ आपसे। वो बाहर सामने देखते हुए इससे मुखातिब था। सॉरी, मैंने नहीं सुना। वो शर्मिंदगी की बोली। शायद आप मेरे साथ अनकंफर्टेबल फील कर रही हो। वो अब भी सामने देखते हुए बोला था। जब पता है तो खामोश रहो। वो सोच कर रह गई, क्या पढ़ती है यहाँ? वो इससे बातें करना चाहता था। एक वो थी जो शायद चुप का रोजा रखकर आई थी। अल्लाह, ये क्या बंदा खामोश नहीं रह सकता। इसे गुस्सा आया था, मगर खामोश रही। क्या पढ़ती हैं? इसने सवाल दोबारा दोहराया। इकोनॉमिक्स। अशमल ने इसे एक लफ्ज पर इत्तेफाक किया। फिर काफी देर गाड़ी में खामोश रही, जिसे फरहान के मोबाइल टोन ने तोड़ा। इसमें एक इनवॉल्व पड़ा है, वो निकाल दें प्लीज। फरहान कॉल पर फोन लगाए किसी से बात करते हुए इसे कह रहा था। अशमल ने जैसे ही डैशबोर्ड खोला, इसमें से खाली कैन इसके कदमों में आ गिरा था। फरहान इसके सफेद पड़ते चेहरे को देखकर रह गया। इसने जल्दी से इनवेल्व निकाला और कैन बाहर फेंक दिया। काफी देर गाड़ी में खामोशी छाई रही। फरहान की मोबाइल टोन ने इस खामोशी को दोबारा तोड़ा। तुमसे आकर बात करता हूँ मैं, इसने इतनी दृष्टि से कहा कि अशमल का दिल बंद होने लगा था। इसकी आंखों के सामने माजी की एक परछाई लहर आ गई। इसकी आंखें भर आईं तो इसने बाहर की तरफ रुख मोड़ लिया। एक लंबी खामोशी के मुसाफत के बाद वो घर पहुंच चुकी थी। वो गाड़ी से उतरते ही सामान लेकर अंदर भाग गई। इसने फरहान को अंदर आने का भी नहीं कहा था। वो बेबसी से देखता रह गया, जबकि रूम में आकर न जाने कितनी देर बेड पर पड़ गिरी रही। इसकी नजरों से वो कैन नहीं जा रहा था। शाम को मम्मी आई तो इन्होंने इसे फरहान को अंदर ना बुलाने पर खूब मलामत की।
وہ खामोशी से सब सुनती रही। इतनी डांट खाने के बाद इसका खाने को दिल ही नहीं किया। सोने के लिए रूम में आ गई। बंटी खामोशी से जाते हुए देखता रह गया। सुबह 9 बजे इसकी आंख खुली थी। भूख के मारे इसका बुरा हाल था। किचन में आ गई। अपने लिए ऑमलेट बनाकर अभी खा ही रही थी कि फरहान को अंदर आते देखा। इसका मुंह हलक तक कड़वा हो गया। मेहमान को नाश्ते पर इनवाइट करके मेजबान खुद नाश्ता कर रहा है, थोड़ा अवॉइड नहीं लगता? वो शिकवा करते इसके सामने वाली चेयर पर बैठ गया। तभी अब्बू इधर आ गई। बाजी, वो आपके वाले फरहान साहब नाश्ते पर आएंगे, बड़ी बाजी ने कहा था कि आपको बता दूं। अभी तक तो आई नहीं थे, इसलिए मैंने आपको नहीं उठाया। मुझे लगा आप रात को देर से सोई हैं तो ना उठाऊं। और फरहान के सामने ही इसकी मतवक्का आमद की इत्तला दे रही थी। इसके आपके वाले फरहान साहब कहने पर वो मुस्कुरा दिया, जबकि अशमल पहलू बदल कर रह गई। अब बता दे क्या नाश्ते में लेंगे? मम्मी की कल की डांट का असर था, जिसकी वजह से इतनी मुरव्वत से पेश आना पड़ा। वैसे तो मुझे नाश्ते में ऑमलेट पसंद है, लेकिन अगर मेज़बान ने खुद बनाया हो तो। वह एतराज़े तस्वीर थी। वो गुस्से से दरवाज़ा बंद करके पीछे मुड़ी तो सामने फरहान को देखकर इसे कराहत महसूस हुई थी। लो तो अगर इनमें से हो गया एक पीस कर अंदर अयाम पर इन कर दो, गाड़ी भगा ले गया। काफी दिनों से वो अजमल से बात करना चाहता था, इसे सब क्लियर करना चाहता था, इसे अपने जज्बात शेयर करना चाहता था। वो इसके साथ एक नॉर्मल लाइफ गुजारना चाहता था। जानता था कि वो भी इस सब की वजह से मेंटली डिस्टर्ब है, मगर ऑफिस की मसरूफियात की वजह से वो लेट हो जाता था और रूम में आने से पहले वो सो जाती थी। आज फरहान ऑफिस से जल्दी घर वापस आ गया था, फिर से बात करना चाहता था। फरखंदा घर पर नहीं थी, जबकि अशमल किचन में खाना पका रही थी। वो किचन में आया तो बघार के लिए प्याज ब्राउन कर रही थी। इसने पीछे से जाकर इसके गिर्द बाजू फैलाए तो बुकराहट में इसका हाथ फ्राई पैन पर गिरा और गरम गरम तेल उछटकर इसके हाथ पर गिर गया। आई एम सॉरी, इसका हाथ पकड़े वो अफसोस से कह रहा था। फ्रेश हो जाए, मैं खाना लगा देती हूँ। अपना हाथ इससे छुड़ाकर वो टेबल सजाने लगी। फरहान फ्रेश होकर आया तो सामने अशमल की बजाय अरूबा खड़ी थी। तुम यहाँ? वो किचन की तरफ देखते हुए हैरत से बोला, क्योंकि वो इसे बिना बताए वहां आई थी। और कहाँ जाऊं? वो रूहानसी होकर बोली, हमें इस वक्त आपकी बहुत जरूरत है। आप खुद बताएं, इस बच्चे का क्या कसूर है? आप हमें इस तरह बीच रास्ते में नहीं छोड़ सकते, हमें आपकी जरूरत है। वो फरहान का हाथ पकड़े रोने लगी। फरहान इसका सर थपथपाते हुए इसे तसल्ली देने लगा। तभी फरहान की नजर किचन के दरवाजे पर पड़ी, जहां इसने अशमल को वापस पलटते देखा था। मतलब साफ था कि वो सब सुन चुकी थी। वो एक सर्द आब भरता अरूबा को लेकर घर से बाहर चला गया। किचन में वजूद जमीन पर बैठता चला गया। आंसू चेहरा भिगोने लगे तो वो भागती हुई कमरे में बंद हो गई। आज भी फरहान पिछले कई दिनों की तरह लेट आया था। हालांकि वो इसे कहकर गया था कि जल्दी वापस आ जाएगा। इसने आज पहली दफा इससे कुछ कहा था, मगर वो वादा करने के बावजूद लेट हो गया था। खाना लगा दूं? वो टेरेस पर खड़ी थी जब फरहान को इधर आता हुआ देखकर बोली, नहीं भूख नहीं है। वो इसके साथ खड़ा होते हुए बोला। इसका कंधा अशमल से मिस हो रहा था। वो नामहसूस तरीके से इससे दूर हो गई। अम्मी सो गई? काफी देर की खामोशी को फरहान की आवाज ने तोड़ा। जी, आपका वेट करते करते सो गई। वो ग्रिल पर हाथ लगाए नीचे लॉन को देखते हुए बोली, हाँ आज ऑफिस में काम ज्यादा था इसलिए। वो वजाहत देते हुए बोला। वो जानता था कि वो कहेगी कुछ नहीं, मगर इसे तकलीफ पहुंची थी। वो इसे कहकर गया था कि आज इसे इसके घर लेकर जाएगा, मगर अब 10 बजे वापस आ रहा था। मैंने वजह पूछने के लिए नहीं कहा, वो वाकई में इंतजार कर रही थी। महनूज नीचे देखते हुए बोली, पूछा नहीं मगर पूछना तो चाहिए था ना। वो इसका रुख अपनी तरफ करते हुए बोला था। वो हंस दी। बगैर पूछे ही गलत बयानी से काम ले रहे हो तो पूछ कर क्या करोगी? वो न जागते हुए भी तलक हो गई। मैंने गलत बयानी की है? वो हैरान होते हुए बोला। अंदर टेबल पर एक फाइल है जो आपके ऑफिस से कोई बंदा देकर गया है। वो बेतासर लहजे में बोली। फरहान इसे देखता रहा। वो आज ऑफिस नहीं गया था, मगर इसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि अशमल को ऐसा पता चल जाएगा। अगर मैं कहूँ मुझे कुछ काम था इसलिए ऑफिस नहीं गया तो यकीन करोगी? वो कुछ सोचते हुए बोला।
सुबह 10 बजे से शाम 9 बजे तक हॉस्पिटल में होने का मतलब यही होता है कि कोई मजबूरी थी। अपना रुख दोबारा मोड़ते हुए बोली, तुम जासूसी करती हो मेरी? वो हैरत से बोला, ये बात तो ऑफिस में भी किसी को पता नहीं थी कि वो हॉस्पिटल गया था। अरूबा की तबीयत खराब थी तो वो इरसम के साथ वहीं मौजूद था। इरसम की बहनों ने अरूबा के खिलाफ महाज खोल रखा था, इसलिए वो इस दिन भी इसके पास आई थी। वो तीनों स्कूल लाइफ से दोस्त थे। कपड़े बेड पर रखे हैं, चेंज कर ले, वो कहते ही रूम में चली गई। फरहान बस इसे देखकर रह गया। वो अम्मी के साथ वॉक पर जा रही थी। जब फरहान वापस आया, वो दोनों अक्सर रात को घर के पास वॉक किया करती थी। अम्मी ने अशमल को इसे खाना देने का कहा तो किचन में चली गई। फरहान इसके साथ वहीं बैठ गया। तुम इससे इसके घर कब लेकर जा रहे हो? अब के इसने मेरी कंप्लेंट्स भी करना शुरू कर दी हैं। फरखंदा की बात पर वो गुस्से से बोला। ऑफिस में वो किसी क्लाइंट का गुस्से पर था। अम्मी की बात सुनकर इसे मजीद गुस्सा आ गया। ऐसा नहीं है, इसने परसों पूछा था कि घर चली जाए, इसलिए पूछ रही हूँ। पता नहीं किसका गुस्सा मुझ पर उतार रहे हो। वो खफकी से बोली तो वो शर्मिंदगी से माथा मसलने लगा। क्या हुआ है, इतने परेशान क्यों लग रहे हो? अम्मी फिक्रमंदी से बोली, कुछ नहीं, बस वर्क का बर्डन है। वो इनकी गोद में सर रखते हुए बोला, जब फ्री हो जाओ तो ले जाना। वो इसके बाल सुलाते हुए बोली, कुछ कुछ कहना है? वो रात को इसकी टेबल के करीब खड़ी बात करने का सोच ही रही थी कि वो पुकार उठा। जी वो अभी वो बात ही मुकम्मल ना कर पाया था कि फरहान चला उठा। तुम्हारी सुई एक ही बात पर क्यों अटकी हुई है? जानता हूँ कि तुम्हें घर जाना है, जब फ्री होगा तो ले जाऊंगा। थोड़ा सा सब्र नहीं होता तुमसे? फारिग तो नहीं होना, सो काम होते हैं। और तुम्हारे घर में ऐसा क्या हो रहा है जो वहां जाने के लिए इतनी बेचैन हो रही हो? ना तो कोई मरा है, ना ही कोई पैदा हुआ है। अम्मी को पता नहीं क्या कह दिया है। वो इसे सख्ती से कहता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। वो खामोशी से इसकी चीजें समेटने लगी। आंखें साथ साथ बरस रही थी। गुस्से में वो घर से बाहर निकल आया था। बाहर आकर थोड़ा रिलैक्स हुआ तो इसे अंदाजा हो कि इसका रवैया कुछ ज्यादा ही सख्त हो गया था। वो इससे सॉरी करने का सोचकर वापस घर की तरफ चल पड़ा। वो वापस कमरे में आया तो अशमल वॉशरूम में थी। वो वहीं बैठकर इसका इंतजार करने लगा। वो शायद शावर ले रही थी। वो बाहर आई तो इसे इग्नोर करती हुई बाल तौलिए से खुश्क करती ड्रेसिंग टेबल के सामने आ खड़ी हुई। सॉरी यार, मैं कुछ ज्यादा ही ओवर रिएक्ट कर गया। वो चलता हुआ इसके पीछे आ खड़ा हुआ। वो खामोशी से बाल खुश्क करती रही, जिसका मतलब था कि वो अभी भी नाराज है। कल दोपहर को चलेंगे तुम्हारे बाबा के पास। वो इसका बाजू थामे से मनाने की कोशिश कर रहा था। इसकी जरूरत नहीं है। वो अपना बाजू छुटाती रूम से बाहर चली गई। वो गहरा सांस लेकर रह गया। अगले दिन दोपहर को वो इसे ले जाने के लिए घर पहुंच गया था। वो नाराज थी, इसलिए जल्दी जल्दी काम निपटा कर वापस आया था। घर आते ही अशमल को देखकर इसका दिमाग घूम गया। वो रफुलिये में अम्मी के साथ किचन में काम करवा रही थी। ये क्या, तुम तैयार नहीं हुई अभी तक? मैंने मैसेज भी किया था कि तैयार रहना, वो गुस्से से बोला। तो फरखंदा हैरत से इन दोनों को देखकर पूछने लगी, कहीं जा रहे हो तुम लोग? आपको बताया नहीं इसने? इसके बाबा के घर जा रहे हैं हम। तुम अभी भी खड़ी हो, चलो तैयार हो जाओ। पहली बात माँ से कहकर वो इससे बोला, जो हनूस वही खड़ी रही। सॉरी, मैंने मैसेज नहीं देखा। देखा होता तो बता देती कि मुझे नहीं जाना वहां। अब वो मजीद कुछ कहती थी। फरहान बोल उठा, क्यों, बाबा घर नहीं है तो घर जाकर क्या करेंगे? वो सर झुकाकर बोली, अशमल क्या हो गया है? मैं सच में बिजी था इसलिए नहीं जा सके, मगर अब जा सकते हैं। वो समझाने के लिए इसकी तरफ बढ़ा था। मामा इनको उलझते देकर किचन से जाने के लिए मुड़ी ही थी कि इसने इनका हाथ पकड़ लिया। कहाँ जा रही हैं आप? हम लड़ नहीं रहे, वो बामुश्किल मुस्कुराते हुए बोली। वो सच में घर नहीं है, जब आएंगे तब चले जाएंगे ना। वैसे भी मुझे बाबा से ही तो मिलना था। वो मामा को तफसील बता रही थी। फरहान गुस्से से सुर्ख
चेहरा लिए इसको देख रहा था। अब शुरू करें? वो फरहान की माँ को देखते हुए बोली। तो किचन से बाहर निकल गया। तुम अभी तक नाराज हो इसलिए नहीं गई ना? वो चेंज करने के लिए कमरे में आई तो फरहान कमरे में ही टहल रहा था। इसे देखते हुए बोला, बाबा घर नहीं है, कल तक तुम्हें जाना था तब वो घर पर थे, अब मैं क्या कह रहा हूँ तो आज अचानक से बाबा घर पर नहीं है। वो बुरा मनाते हुए बोला था, जब यकीन नहीं है तो पूछ क्यों रहे हो? वो गुस्से से कहती हुई साइड से निकल गई। फरहान ने इसके घर कॉल की तो पता चला कि इसके बाबा वाकई घर नहीं थे। वो सुबह 7 बजे ही लाहौर के लिए निकल गए थे। उनकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी और वो जाने से पहले अशमल से मिलना चाहते थे। तो वो शायद रात यही कहने आई थी। यही बात सोचते हुए इसे अब खुद पर गुस्सा आ रहा था। अगले दिन दोपहर को खाना खाने के बाद अम्मी सोने के लिए चली गई। वो थोड़ी देर इनके पास बैठकर रूम में आ गया। अशमल किचन साफ करवा रही थी जब वो बिना कुछ कहे इसका हाथ थामे बाहर ले आया। इसे गाड़ी में बिठाकर वो घर से निकल गए। अशमल खामोश ही बैठी रही। वो इसे लाहौर ले आया था। लाहौर शहर में दाखिल होते ही इसने हैरत से इसे देखा था। अपनी बीवी की ख्वाहिशात का ख्याल रखना अच्छे शौहर का फर्ज होता है। वो इसे छेड़ते हुए बोला, मैं जानता हूँ कि तुम मुझसे बहुत नफरत करती हो, मगर मैं तो नहीं करता ना। वैसे भी हम अभी तक हनीमून पर नहीं गए थे, इसलिए मैंने सोचा तुम अंकल से भी मिल लेना। इसके साथ ही हम भी थोड़ा टाइम स्पेंड कर लेंगे। क्या पता मेरे लिए तुम्हारी नफरत कुछ कम हो जाए। वो इसकी खामोशी के बावजूद भी बाज नहीं आ रहा था। वो लोग सीधे हॉस्पिटल आए थे। इसे बाबा से मिलवाकर वो होटल ले आया था। बाबा की तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी। अशमल इनकी वजह से बहुत ज्यादा परेशान हो गई थी। खाना खा लो, रूम में खाना सर्व किया गया था। वो इसके पास बैठते हुए बोला, मुझे भूख नहीं है। वो हल्का सा मनमनाई, आवाज रोने की वजह से भारी हो रही थी। थोड़ा सा ही खा लो, वो नरमी से बोला। अशमल ने नफी में सर हिला दिया। इधर देखो, फरहान ने इसका चेहरा अपनी तरफ करके कहा। अल्लाह ने चाहा तो वो ठीक हो जाएंगे, तुम अपनी तबीयत तो खराब मत करो। इस वक्त इन्हें दुआ की जरूरत है। अशमल तुम दुआ करो इनके लिए, अल्लाह इन्हें जल्द सेहतयाब कर देंगे। इसे समझा रहा था, इसकी आंखों से एक बार फिर आंसू जारी हो गए। फरहान ने इसे अपने साथ लगा लिया तो वह हिचकियों से रोने लगी। फरहान को इसे संभालना मुश्किल हो गया। फरहान के समझाने पर इसने 2-4 लुकमे तो ले लिए थे, मगर इसे न जाने क्या हुआ था कि सारी रात इसका दिल घबराता रहा था। वो एक पल भी सुकून से नहीं लेटी थी। फजर के वक्त वो बुरी तरह से परेशान हुई थी। फरहान भी इसके साथ ही जाग रहा था। वो तहशद में थी जब फरहान का फोन बजा था। फोन की घंटी के साथ ही इसकी आंखों से पानी जारी होने लगा था। वो इन अल्लाह ही पड़े जा रही थी। इससे आगे इसकी जुबान पर कुछ ही नहीं आ रहा था। 15-20 मिनट वो इसी हालत में बैठी रही। फरहान को इसे ऐसे देखकर दुख हुआ था। वो समझ गया था कि वो फोन आने की वजह जान गई है। इसने आगे बढ़कर इसके कंधे पर हाथ रखा और इसे सलाम फेरने का कहा। इसने सलाम फेरा तो फरहान ने इसे गले लगा लिया। वो इसके सीने से लगी न जाने कितनी देर तक रोती रही। क्या हुआ फरहान, क्या सोच रहे हो? वो ऑफिस में बैठा किसी सोच में गुम था जब इरसम अंदर आया। अपनी महवियत में इरसम की मौजूदगी का एहसास ही ना कर सका, इसलिए इसकी बात पर चौंक गया। तुम कब आए? वो मुस्कुराकर पूछने लगा। इरसम इसके चेहरे के तासरात देख रहा था। इससे वो कुछ परेशान सा लगा। अभी आया हूँ, तुम बताओ परेशान क्यों हो? वो फिक्रमंदी से बोला तो फरहान अपने बचपन के दोस्त की इस तरह फिक्र करने पर मुस्कुरा दिया। भाभी ने कुछ कहा है? इरसम इसके बारे में सब जानता था, इसलिए संजीदगी से पूछने लगा। इसके सवाल पर वो मुस्कुरा कर कुर्सी की पुश्त से टेक लगाकर आंखें मूंद गया। कुछ देर की खामोशी के बाद इसके लबों ने हरकत की। वो मुझसे अक्सर कहती है वो जिंदगी से लड़ती है, वो खो जाना भी चाहती है, खोने से भी वो डरती है। वो कहती है हम सब यहाँ 2 तरह जीना पड़ता है, एक ख्वाब में जीना होता है, एक तन्हाई के जंगल में। दोनों में खौफ के पहरे हैं, इन पहरों में वो जीती है। वो मुझसे अक्सर कहती है सब कुछ है इसके पास, मगर न जाने क्यों खाली हाथ, इसलिए वो तन्हाई के जंगल में ऐसे ही सोचती रहती है।
کہ ایسا کوئی بھی لمحہ ہو جب ہر رشتے اس کے ہاتھ میں ہو، جب سب کچھ اس کے بس میں ہو، تب کھو جائے تو کھو جائے، وہ نظموں میں، وہ شعروں میں، وہ لفظوں میں مل جائے، وہ خوابوں کے، وہ یادوں کی ان رستوں پر مل جائے۔ ایسے ہی سوچتی رہتی ہے اور سہمی سہمی رہتی ہے۔ مجھ سے اکثر کہتی ہے، وہ کہہ کر چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا تھا۔ ارسم اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ چند لمحوں کے بعد وہ دوبارہ بولا، جانتے ہو ارسم، وہ مجھ سے کچھ نہیں کہتی، میں اس کی آنکھوں کو، اس کے چہرے کو پڑھ سکتا ہوں۔ وہ بہت تکلیف میں ہے، اس نے بہت کچھ سہا ہے اپنی لائف میں۔ 2 سال کی تھی جب اس کی مدر کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس کے بابا اس کے لیے ممی لے آئے، جنہوں نے اسے کبھی نہیں اپنایا، اس کے بابا کو بھی اس سے دور کر دیا۔ 2 سال کی بچی اپنے ہی گھر میں بنا ماں باپ کے رہی۔ کین یو امیجن، اس کی ممی اسے سزائیں دیتی تھی۔ 2 سال کی بچی کو جب پیش کیا جاتا ہوگا تو اس پر کیا گزرتا ہوگا۔ ارسم، اسے روم میں بند کر دیا جاتا تھا، مار پیٹ تو روز ہی کی جاتی تھی۔ اس کے بابا نے بھی کبھی اس سے کچھ نہیں پوچھا۔ ان کی ذمہ داری شاید اس لیے ممی لا کر پوری ہو گئی تھی۔ وہ کہتے ہوئے سزائیا 4 سال کی تھی وہ جب اس کی زندگی میں بنٹی آیا۔ اس کی ذمہ داری بھی اس پر ڈال دی گئی۔ ایک 4 سال کی بچی جو خود کو نہیں سنبھال سکتی، اسے ایک ننھے وجود کو سنبھالنا پڑا۔ اس کے لیے فیڈر بنانا، اس کے ڈائپر چینج کرنا، رات کو وہ اٹھ جائے تو اسے جھولا جھلانا، کتنا مشکل ہوتا ہوگا نا اس کے لیے۔ وہ آنکھوں میں نمی لیے بولا، وہ اپنے بابا کی بے رخی، ممی کی مار پیٹ ہی برداشت نہیں کی اس نے۔ 16 سال کی عمر میں اپنی ممی کے بھائی سے بچنے کے لیے وہ خودکشی کی کوشش کی۔ 3 دن تک وہ بند کمرے میں بے ہوش رہی، مگر اس کے باپ کو یہ خیال ہی نہیں آیا کہ وہ کہاں ہے۔ بنٹی جیسے اس کی ضرورت ہوا کرتا تھا، وہ بھی اپنی نانوں کے گیا ہوا تھا۔ تیسرے دن جب وہ لوٹا تھا، اس کی وجہ سے یہ بات سامنے آئی، وہ 3 دن سے بے ہوش پڑی ہے۔ اس کی ممی نے ڈرا دھمکا کر اسے کسی کو کچھ بھی بتانے سے منع کر دیا۔ چند لمحے وہ خاموش رہا، جیسے اپنے اندر ہمت جمع کر رہا ہو۔ ارسم بالکل خاموش سے یہ سب سن رہا تھا۔ اسے اس بے ریا معصوم سی لڑکی سے ہمدردی ہوئی تھی، جو اتنا کچھ فیس کر چکی تھی۔ یاد ہے جس دن وہ ہمیں ہوٹل میں ملی تھی اپنی دوست کے ساتھ، وہ اسے بتا رہی تھی کہ اس کے بابا نے اس کی فیسز پے نہیں کی، وہ تب ایم فل کر رہی تھی، وہ اس کی رہائش اور پڑھائی کا خرچہ وہ خود اٹھا رہی تھی۔ اس کا باپ اپنے شہر کا جانا مانا بزنس مین تھا، مگر اس کی بیٹی کو کوئی بھی آزائش نہیں مل رہی تھی۔ وہ اپنی زندگی جینے کے لیے دنیا سے خود سے جنگ لڑتی رہی۔ پھر اچانک اس کی زندگی میں زبردستی ایک ایسے شخص کو داخل کر دیا جو اس کی نظر میں شرابی تھا، غنڈہ گردی کیا کرتا تھا۔ جانتے ہو اسے تب کس بات کا سب سے زیادہ دکھ ہوا تھا؟ اسے یہ دکھ ہوا تھا کہ اس کے بھائی، جس نے اسے اپنے ہاتھوں سے پالا، نے اس کا ساتھ نہیں دیا۔ وہ یہ سب روک سکتا تھا، مگر وہ خاموشی تماشائی بنا رہا، اس لیے وہ سب سے دور جانا چاہتی تھی۔ اپنے ایم فل کے لیے۔ اس کے بولتے ہی ایک آنسو اس کے چہرے پر بکھر گیا، جسے اس نے مسکرا کر صاف کر دیا۔ تمہیں پتہ ہے، اس سب کے باوجود اس نے کبھی بھی اپنے باپ سے نفرت نہیں کی، اپنے بھائی سے، اپنے باپ سے وہ بہت محبت کرتی ہے، بس اپنی ممی سے اسے نہ محبت ہے نہ نفرت۔ اس کے بابا کی موت پر بنٹی اور اس کی ممی سے بھی زیادہ وہ دکھی ہے۔ وہ کسی کو کچھ بتاتی بھی نہیں ہے۔ جانتے ہو، یہ سب بھی مجھے اس کی دوست حیا سے پتہ چلا۔ پتہ نہیں وہ ایسی کیوں ہے۔ آخری بات وہ دھیمے سے بولا، کیونکہ وہ بہت اچھی ہے۔ ارسم مسکرا کر بولا۔ تو وہ مدم سا مسکرا دیا۔ میں اسے بہت ساری خوشیاں دینا چاہتا ہوں ارسم، اتنی خوشیاں کہ وہ اپنے غموں کو بھول جائے۔ وہ مدم سا بولا، مگر لہجہ اٹل تھا۔ ارسم نے مسکرا کر اس کی ہاتھ پشت پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ بابا کی ڈیتھ کو 20 دن ہو گئے تھے۔ وہ اپنے گھر ہی تھی۔ اس کی طبیعت بہت خراب تھی، پھر بھی آنے جانے والوں کا وہی خیال رکھ رہی تھی۔ ماما عدت میں تھی، پھر بھی انہوں نے اس کا جینا حرام کر رکھا تھا۔ ایسے میں بنٹی ہی تھا جو اس کا خیال رکھ رہا تھا۔ بابا کے بعد وہ بہت حساس ہو گیا تھا، بار بار اشمل کے گلے لگ جاتا تھا۔ اشمل ہی سے سنبھال رہی تھی۔ ممی تو اس کے رویے پر اسے جھڑک دیتی تھی۔ بابا کی ڈیتھ کے بعد 2-3 دن کے وقفے سے وہ فرحان وہاں آتا رہتا تھا، مگر اب اس کو گئے چھٹا روز تھا۔ دن بھر کی تھکی ہوئی وہ اب بھی کچن میں کڑی چائے بنا رہی تھی۔ اس کا جسم بری طرح جل رہا تھا۔ گھر میں ممی کے گھر والے تھے،
وہ ان کے لیے چائے بنا رہی تھی۔ کیسی ہو؟ اچانک آواز پر وہ ڈر کر اچھلی تھی، جس کے نتیجے میں گرم چائے اس کے ہاتھ پر گر گئی۔ دھیان سے فرحان کے منہ سے بے اختیار نکلا تھا۔ اس کے پاس آ کر وہ اس کا ہاتھ دیکھ رہا تھا۔ اس کا ہاتھ پکڑنے پر وہ اسے اندازہ ہو چکا تھا کہ اسے تیز بخار ہے۔ اسے ہٹا کر وہ خود چائے چھاننے لگا۔ میں کر لوں گی، وہ شرمندہ ہو کر بولی، مگر وہ خاموشی سے چائے چھان کر باہر لے گیا۔ جاتے جاتے وہ اسے چادر لے کر باہر آنے کا کہہ گیا تھا۔ وہ خاموشی سے اس کے کہے پر عمل کر رہی تھی۔ وہ باہر آیا تو وہ گاڑی کے ساتھ ٹیک لگائی کھڑی تھی۔ اس نے دروازہ کھول کر اسے بیٹھنے کو کہا۔ وہ اسے ڈاکٹر کے پاس لے آیا تھا۔ ڈاکٹر کو چیک کروا کر وہ واپس آ رہے تھے۔ تم نے کھانا کھایا ہے؟ حسب توقع اس کا سر نہ میں ہلتا دیکھ کر اس نے گاڑی کا رخ موڑ دیا۔ گاڑی ایک ریسٹورنٹ کے باہر روک کر وہ اس کا ہاتھ تھامے اسے اندر لے آیا تھا۔ آرڈر بھی اس نے خود ہی دیا تھا۔ اس سے پوچھتا تو اس نے کچھ بتانا ہی نہیں تھا۔ وہ الٹے سیدھے لقمے لے رہی تھی۔ فرحان پہلے تو خاموشی سے اسے دیکھتا رہا، پھر بول پڑا، کھانا تو ٹھیک سے کھا لو، ابھی دوائی بھی کھانی ہے۔ اس نے ایک نظر اس پر ڈالی، پھر پلیٹ پر سر جھکا لیا۔ اس کی آنکھوں میں پانی دیکھ کر وہ خاموش ہو گیا۔ اس سے مزید بات کرنے کا مطلب تھا کہ وہ رو دے گی۔ پبلک پلیس پر وہ دونوں کا تماشا نہیں بنانا چاہتا تھا۔ کھانا کھا کر وہ گاڑی میں آ بیٹھے تھے۔ فرحان گھر جانے کی بجائے سڑکوں پر گاڑی لیے پھر رہا تھا۔ اس کا کملایا ہوا حال دیکھ کر وہ پریشان ہو گیا تھا۔ کافی دیر کی خاموشی کے بعد وہ بولا، کیا ہوا ہے؟ وہ نرمی سے بولی، وہی تو سمجھ نہیں آ رہا۔ وہ بے بسی سے بولی، کسی نے کچھ کہا ہے؟ مجھے واپس لے جائیں۔ اس کی آواز شدت اور جذبات سے کپا اٹھی تھی۔ فرحان نے اس کی گود میں دھیرے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ صبح ہی واپس چلتے ہیں۔ اس کے چہرے پر کرب دیکھ کر وہ بس اتنا ہی کہہ سکا تھا۔ وہ فرحان کے کندھے پر سر رکھ کر روی سے وہ گھر واپس آ گئی تھی۔ فرخندہ سے مل کر وہ بہت روئی تھی۔ وہ اسے پیار سے سمجھا رہی تھی۔ گھر آ کر اس نے سکون کا سانس لیا تھا۔ رات فرحان کمرے میں آیا تو وہ صوفے پر بیٹھی تھی۔ ابھی تک سوئی کیوں نہیں؟ وہ اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولا، ایک بات سچ سچ بتائیں گے مجھے؟ وہ اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھتے ہوئے بولی۔ پوچھو، وہ کچھ حیران ہوتے ہوئے بولا، آپ شراب نہیں پیتے نا؟ اسے دیکھ کر پوچھ رہی تھی۔ دل میں یقین تھا کہ وہ شرابی نہیں ہے، بس اپنا اطمینان چاہتی تھی۔ فرحان اس کے تاثرات بخوبی دیکھ رہا تھا، سو سب کچھ سمجھتے ہوئے مسکرا کر بولا، پینا کیا، میں نے تو اسے دیکھا تک نہیں ہے۔ ویسے تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ ویسے ہی، وہ نظریں جھکاتے ہوئے بولی۔ فرحان کو اتنے قریب بیٹھ کر اس کا نظریں جھکانا ایک پل کو محبوط کر گیا تھا۔ اگلے ہی پل وہ اس کے ہاتھ تھامے نرمی سے بولا، تمہیں شراب پینے والوں سے ڈر لگتا ہے نا؟ میں نے دیکھا تھا تمہارے چہرے کو، کین دیکھ کر بالکل سفید پڑ گیا تھا۔ اتنا کیوں ڈرتی ہو؟ کچھ اس کے لہجے کی نرمی کا اثر تھا اور کچھ دوائیوں کا کہ وہ مدھم آواز میں بولی، ماما کے بھائی شراب پیتے ہیں۔ بچپن میں شراب پی کر مجھے بہت مارتے تھے۔ مجھے اندھیرے سے ڈر لگتا تھا تو ساری رات لون میں دھکیل کر اندر سے لاک لگا لیتے تھے۔ بولتے ہوئے تو مختصر سے مسکرائی۔ سردیوں میں سزا کے طور پر وہ لون میں کھڑا کر کے ٹھنڈا پانی ڈیل دیا کرتے تھے۔ بارش میں چھت پر چھوڑ آیا کرتے تھے۔ پھر جب بڑی ہوئی تو ان کی نظروں کے زاویے بدل گئے۔ اپنے ہی گھر نے مجھے تحفظ فراہم کرنے سے انکار کر دیا۔ ایک رات وہ نشے کی حالت میں روم میں آ گئے۔ ان سے بچنے کے لیے میں نے پلز کھائی تھیں۔ مجھے مرتا چھوڑ کر وہ روم لوک کر وہاں سے چلے گئے۔ 3 دن تک کمرے میں بے ہوش پڑی رہی۔ کسی نے آ کر دیکھا تک نہیں۔ جہاں گری تھی وہیں پڑی رہی۔ اس کے بعد 1.5 ماہ وہ گھر نہیں آئے، پھر جب بھی آئے مجھ سے دور ہی رہے۔ شاید وہ سب دوبارہ نہ کروں اس لیے، یا پھر بنٹی تب اتنا بڑا ہو گیا تھا کہ چیزوں کو سمجھنے لگ گیا تھا۔ جانتے ہیں، بنٹی ہی ایک وجہ تھی جس کی وجہ سے میں زندہ ہوں۔ وہ کبھی میرے لیے سٹینڈ نہیں لے سکا، مگر پھر بھی مجھے اس بات کا دکھ نہیں۔ مجھے اس سے بہت محبت ہے۔ بابا نے کبھی میرے لیے کچھ نہیں کیا جو ایک باپ کو کرنا چاہیے تھا۔ مجھے ان سے محبت ہے، مگر دکھ بہت ہے۔ نیند سے بوجھل آنکھیں لیے وہ اسے بے بسی سے بتا رہی تھی۔ فرحان جانتا تھا کہ وہ غنودگی سے اسے یہ سب بتا رہی تھی، ورنہ وہ کچھ نہ کہتی۔
اسے اس نازک سی لڑکی پر ترس آیا تھا۔ وہ اپنی زندگی میں نہ جانے کیا کچھ سہ چکی تھی۔ اس نے جھک کر اس کے ماتھے کو چوما، پھر جب اس کی نیند گہری ہوئی تو آہستہ سے اٹھا کر بیڈ پر لٹا دیا۔ کتنی دیر وہ اس کے پاس بیٹھا اس کا شفاف چہرہ دیکھتا رہا۔ اس سے گھر لوٹے چوتھا دن تھا۔ اس کی طبیعت ابھی بھی خراب تھی، سو دوپہر کا کھانا کھا کر سونے کے لیے لیٹ گئی۔ ابھی اس کی آنکھ ہی لگی تھی کہ فون کی آواز پر اس کی آنکھ کھل گئی۔ فرحان کا سیل کافی دیر سے بج رہا تھا۔ وہ نہ جانے کہاں تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر فون اٹینڈ کر لیا۔ یار فون تو اٹھا لیا کرو، مانا کہ بیوی واپس آ گئی ہے، مصروف ہو گئے ہو، پر ایسا بھی کیا ہمارے لیے چند منٹس نہیں نکال سکتے؟ دوسری جانب سے شکوہ کیا گیا۔ اشمل کو اس وقت وہ فون کرنے والی زہر لگ رہی تھی۔ فرحان گھر پر نہیں ہے، جب آئیں گے تو آپ سے بات کر لیں گے، اسپاٹ سے لہجے میں کہتے ہوئے اس نے فون چھینک دیا۔ اس کی آنکھوں سے نیند غائب ہو چکی تھی۔ رات 12:30 بجے کے قریب فرحان کمرے میں آیا تو وہ آنکھوں پر ہاتھ رکھے لیٹی تھی۔ وہ ایک نظر اس پر ڈال کر چینج کرنے چلا گیا۔ ابھی وہ بیڈ پر بیٹھا ہی تھا کہ اشمل کی آواز پر چونکا۔ آپ کے لیے فون تھا کسی کا، کافی دیر سے بج رہا تھا تو میں نے اٹھا لیا۔ بات کر لیں، وہ انتظار کر رہی ہوگی، وہ چہرے پر سے بغیر ہاتھ اٹھائے بولی تھی۔ فرحان کے لمحے کے 40ویں حصے میں سمجھ گیا کہ وہ فون پر کون ہو سکتا ہے۔ میسج ٹائپ کر کے وہ سونے کے لیے لیٹ گیا۔ ایک بات تو بتاؤ، مجھے لڑکیوں کی کالز آتی ہیں، تمہیں برا تو نہیں لگتا؟ سنجیدہ لہجہ بنائے آنکھوں میں شرارت لیے وہ اس سے پوچھ رہا تھا۔ برا تو مجھے آپ بھی برے لگتے ہیں، وہ سوچ کر رہ گئی۔ اس کی خاموشی پر وہ دوبارہ بولا، بتایا نہیں تمہیں، مجھے برا لگنے سے کیا ہوگا؟ وہ سخت لہجے میں بولی تو مسکرا کر مسکراہٹ دبا گیا ہو۔ یہ بھی ہے، خیر مجھے ایک چیز پر ہر وقت شکر ادا کرنا چاہیے، وہ یہ کہ میری بیوی بہت اچھی ہے۔ میں کیا کرتا ہوں کیا نہیں، اسے ان سب میں کوئی دلچسپی ہی نہیں ہے۔ نہ وہ کسی کو میری شکایتیں لگاتی ہے، نہ ہی مجھ سے لڑتی ہے۔ اچھی بیوی ملنا بھی ایک نعمت ہے، اور برا شوہر ملنا کیا ہے؟ وہ سوچ کر رہ گئی۔ کس چیز میں دلچسپی لوں میں، آپ کی لڑائیوں میں یا پھر ان میگزین میں؟ جو تلخی سے بولی تو فرحان کے چہرے پر مسکراہٹ رنگ گئی۔ کس بات پر لڑو گی؟ یا کس کو جا کر کہوں؟ اپنے گھر والوں کو جنہوں نے مجھے شیرے میں سے مکھی کی طرح نکال دیا، یا پھر آنٹی کو جو یہ برداشت نہیں کر سکیں گی ان کا بیٹا کیا کیا کرتا ہے؟ وہ تنفر سے بولی تھی۔ کس چیز میں دلچسپی مت لو سوائے میرے، ہر بات پر لڑو، مجھے اچھا لگے گا تمہیں لڑتا دیکھ کر۔ اور ہاں مجھ سے ہی شکایتیں کر لیا کرو، کیا پتا میں سدھر ہی جاؤں، مسکراتے ہوئے چھیڑ رہا تھا۔ اشمل نے بنا کچھ کہے کروٹ بدلی تو وہ نہیں دیا۔ یار تم برا بہت جلدی مان جاتی ہو۔ اچھا سنو، ہیپی برتھ ڈے۔ اس نے سر گوشی کی تو وہ بری طرح اچھل کر بیٹھ گئی۔ وش کیا ہے، ڈرایا تھوڑی نہ ہے، وہ منہ بسوڑتے ہوئے بولا تھا۔ سو جائیں، وہ دوبارہ لیٹتے ہوئے بولی، ایک شرط پر، کل ہم ڈنر پر باہر کریں گے، بولو منظور ہے؟ فرحان اس کا رخ اپنی طرف کرتے ہوئے کہا، بالکل بھی نہیں۔ اس نے کہتے ہی اپنی آنکھوں پر بازو رکھ لیا۔ ٹھیک ہے پھر، آج نہ میں سوؤں گا نہ تمہیں سونے دوں گا۔ اس نے بلینکٹ کھینچ لیا تھا۔ کیا بدتمیزی ہے یہ، وہ ضد ہو کر رہ گئی تھی۔ اب اسے بدتمیزی کہو یا غنڈہ گردی، لیکن جب تک تم میرے ساتھ ڈنر پر نہ جانے کی حامی نہیں بھرو گی تب تک تم نہیں سو سکتی۔ وہ ڈٹائی سے بولتا ہوا اشمل کو زہر لگ رہا تھا۔ بھاڑ میں جاؤ۔ وہ جل کر بیڈ سے اتری تو وہ جھٹ سے اس کے سامنے آ گیا۔ تم میری ایک بات نہیں مان سکتی، وہ معصومیت بھرے لہجے میں بولا۔ اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ ٹھیک ہے پھر سوچ لو، اگر تم میری بات نہیں مانو گی تو نائی کی ذمہ دار تم خود ہوگی، ہو سکے قریب ہوتے ہوئے بولا۔ وہ 2 قدم پیچھے ہو گئی۔ چل رہی ہو پھر؟ آنکھوں میں شوخی سجائے وہ استفانیہ لہجے میں بول رہا تھا۔ اسے بادل نخواستہ ماننا ہی پڑا۔ یو شوڈ بی تھینکفل ٹو می، میں نے تمہارا برتھ ڈے اتنا اسپیشل جو بنا دیا ہے۔ کھانے کے بعد وہ چہر کر بولا تھا، جس دن سے مجھے سب سے زیادہ نفرت ہے اسے اتنا اسپیشل بنانے کا شکریہ۔ وہ انتہائی سنجیدہ تھی، اس کا لہجہ کسی بھی تاثر سے خالی تھا۔ فرحان تھوڑا سا آگے کو جھک کر بولا، تم اتنی سڑیل کیوں ہو؟ وہ انتہائی رازداری میں پوچھ رہا تھا۔ اشمل اس کے انداز سے آگے کو جھکی۔ جب کسی کے سر سے چھت اور پاؤں کے نیچے سے زمین چھین لی جائے تو پھر اسے کیا کہا جائے؟
کہ تمہیں تو خلا میں بھی رہنے کا حق نہیں ہے، تو وہ کیا کرے، لائف کو انجوائے کرے۔ اس کے چہرے پر تمسکرانہ ہنسی رقصہ تھی۔ فرحان دل کٹ کر رہ گیا تھا۔ ماضی کو بھلا کر ایک نئی شروعات کرو، سب پرانی باتیں بھول جاؤ۔ ایک دم سے فرحان نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر کہا، تو وہ خاموشی سے اس کے ہاتھ کو دیکھتی رہی، پھر سر جھک کر بولی، بھول جاؤں کتنا کہنا بہت آسان ہے، کرنا نہیں، کوشش تو کر کے دیکھو، اللہ آسانیاں پیدا کر دے گا۔ اور آسان سے بولا، واپس چلیں؟ اور ٹالتے ہوئے بولی، تم ہنس دیا، میں جب بھی کوئی بات کرنا چاہتا ہوں تم ٹال کیوں دیتی ہو؟ کیونکہ یہ ہے ہی ایسی۔ بنٹی ان کے پاس بیٹھتے ہوئے بولا تھا۔ فرحان سے وہ مل کر اس سے مخاطب تھا، کیسی ہو اور کیوں بیچارے کو تنگ کر رہی ہو؟ وہ مسکراتے لہجے میں بولا، مگر اس نے جواب نہیں دیا۔ چلے؟ اس کے کہنے پر فرحان نے اسے تعصب سے دیکھا تھا۔ بنٹی کا چہرہ بھی اتر گیا۔ وہ پیپرز بن جائے تو بتانا۔ کھڑی ہوئی تو فرحان کو بھی مجبورا کھڑا ہونا پڑا۔ میں سائن کر دوں گی۔ جانے سے پہلے وہ اسے کہہ رہی تھی۔ فرحان کو تو کچھ سمجھ نہیں آیا، مگر بنٹی پہلو بدل کر رہ گیا۔ تمہیں پتہ ہے ابھی یہ بیچارے کیا کہہ رہے تھے؟ کہہ رہے تھے کہ ماضی کو بھلا دوں۔ فنی نا، کسی چیز کو بھلانا اتنا آسان ہوتا تو مما مجھے بھول جاتی، لیکن دیکھو چاہ کر بھی وہ ایسا نہیں کر پائیں، اور تم میرے سامنے کھڑے ہو۔ تنزیہ مسکرائی تھی۔ میں مجبور ہوں، چاہتا ہوں کہ تمہارا حق۔ ابھی بنٹی نے بات مکمل نہیں کی کہ وہ بول پڑی، میرا حق؟ ابرو اچکا کر کہتے اس نے کہکمہ لگایا تھا۔ فرحان اس کی کھوکھلی ہنسی پر بے بس سائے سے دیکھ رہا تھا۔ میرا حق تو میرے باپ نے مجھے نہیں دیا، تو تم کیا دو گے؟ وہ یاسیت سے بولی تو بنٹی طرف اٹھا، اشمن پلیز پیپر گھر بھیج دینا۔ وہ دوبارہ بات کاٹتے ہوئے بولی تھی۔ وہ کہتے ہی باہر نکل گئی۔ اس کی آنکھوں میں چمکتے آنسو ان دونوں سے ہی نہیں چھپ سکے تھے۔ فرحان اس کے پیچھے ہی آیا تھا۔ وہ گاڑی کے ساتھ ٹیک لگائی کھڑی تھی۔ فرحان کے بیٹھتے ہی وہ گاڑی میں بیٹھ گیا۔ اشمن پلیز کچھ مت بولیں۔ اس کے پکارنے پر وہ نم آواز میں اتنا ہی کہہ سکی تھی۔ سارا راستہ خاموشی سے کٹا تھا۔ یار تم بہت بورنگ ہو، 9 بجے ہیں صرف اور تم ابھی سے سو رہی ہو۔ اٹھو نا، مجھے باتیں کرنی ہے تم سے۔ تم اٹھنا۔ گڈ گرل۔ یہ کیا ہوا؟ اس کی سرخ آنکھیں دیکھ کر وہ حیران رہ گیا۔ کیسے کیا کہنا ہے؟ وہ اسپاٹ لہجے میں بولی، بنٹی کی کال آئی تھی، آج ملنا چاہتا ہے تم سے۔ آپ کا فون آف ہے کیا؟ وہ بات ٹالتے ہوئے بولی۔ فرحان نے حیرت سے اسے دیکھا، پھر سر جھک کر بولا، ہاں ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی ہوا۔ بیٹری؟ اس کی بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ وہ بات کاٹتے ہوئے بولی، آپ کے لیے فون آیا تھا۔ وہ آپ کو بلا رہی تھی۔ لہجہ بے انتہا سرد تھا، مگر اس کی بات پر وہ الجھتا ہوا اس کے لہجے پر غور نہ کر سکا۔ مجھے اس وقت وہ بڑبڑاتا ہوا بیڈ سے نیچے اتر گیا۔ فون کان سے لگائے وہ کمرے سے نکل گیا۔ اس کے جاتے ہی آنسو اشمن کی گالوں پر پھیلے تھے، جنہیں وہ بے دردی سے رگڑ کر تکیے میں منہ چھپا گئی۔ رات 1 بجے وہ واپس آیا تو وہ جاگ رہی تھی۔ فرحان نے حیرت سے اسے دیکھا، جو ٹیرس پر کھڑی اب تک سامنے والے گھر کو گھورنے میں مگن تھی۔ تم سوئی نہیں؟ وہ اس کے پیچھے کھڑے ہوتے ہوئے بولا، جس کا شوہر رات کسی عورت سے ملنے گیا ہو وہ کیسے سو سکتی ہے؟ وہ تلخی سے سوچ کر رہ گئی۔ آنکھیں رونے کی وجہ سے سرخ تھیں۔ کیا سوچ رہی ہو؟ فرحان اس کے چہرے کو نظروں کے حصار میں لے کر بولا، کچھ نہیں۔ وہ ایک لمبا سانس لے کر رہی، سوئی کیوں نہیں؟ وہ اس کے برابر میں کھڑا ہوتے ہوئے نرمی سے بولا، آپ کیوں میری پریشانی میں گھلے جا رہے ہیں؟ وہ تنزیہ بولی تو وہ مسکرا دیا، بیوی جو ہو تم میری۔ فرحان اس کے کندھے تھامتے ہوئے بولا تو وہ 2 قدم دور ہوئی، تو پھر وہ کون ہے جس کے ساتھ تھے؟ وہ سپاٹ لہجے میں بولی، لہجے کی طرح چہرہ بھی سپاٹ تھا۔ کس کے ساتھ تھا میں؟ فرحان اس کا رد عمل دیکھ کر مسکرائے بنا نہ ہی رہ سکا۔ وہ اس کی مسکراہٹ پر جلتی گھلستی کمرے سے نکل گئی۔ وہ نکل کر لان میں آ گئی تھی۔ اس کے اندر بہت زیادہ گھٹن بھر گئی تھی۔ یار کیا ہو گیا ہے؟ یہاں اتنی ٹھنڈ میں کیوں بیٹھی ہو؟ اس کے پیچھے ہی وہ لان میں اسے منانے آیا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر وہ کچھ سوچتے ہوئے بولی، آج شاید وہ سب کچھ کلیئر کرنا چاہتی تھی، روز روز کے عذاب سے جان چھڑانا چاہتی تھی۔ وہ بیوی ہے آپ کی؟ میری صرف ایک ہی بیوی ہے،
जो मुझसे बदगुमान दिखाई दे रही है। वो पंजों के बल इसकी चेयर के पास बैठते हुए बोला, वो बच्चा, मेरी बीवी मुझे अपने करीब आने दे तो कुछ इस बारे में भी सोचूं। वो शरारत से बोला। वो इसकी बात को नजरअंदाज करते हुए बोली, इसका क्या रिश्ता है आपसे? यार ये तफ्तीश रूम में चलकर कर लो, बहुत ठंड है यहाँ। वो सर्दी से इस सुरख को देखते हुए बोला। सर्दी में बिना जर्सी के वो लॉन में बैठी थी। सर्दी से होले होले इसका वजूद कांप रहा था। इसके ख्याल से वो बोला तो वो चिढ़ गई। इसे लगा फरहान से टाल रहा था। जाएं सो जाएं। वो खफकी से बोल कहती रुख फेर गई। फरहान इसके तासरात देखते हुए नरमी से इसका हाथ थामे बोला, मैंने ये तो नहीं कहा कि जवाब नहीं दूंगा, चलो सब बताता हूँ। वो इसके हाथ थामे जबरदस्ती अंदर ले आया। आज वो सब कुछ ठीक करना चाहता था। हाँ अब पूछो, क्या पूछना है? इसे बेड पर बैठाकर वो इसके सामने बैठते हुए बोला। जो वो खामोश रही। काफी देर की खामोशी के बाद इसकी आवाज कमरे में गूंजी, आप प्लीज इससे शादी कर ले। आवाज शिद्दत और जज्बात से कपकपा उठी थी। यार इसका मियाँ इसे डिवोर्स दे तो ना। तो वो बज़ाहिर संजीदगी से बोला, क्या मतलब? वो किसी और की बीवी है और आपसे इसका? वो बेयकीनी से बोलते हुए बात अधूरी छोड़ गई। अल्लाह अल्लाह करो बीवी, वो मेरे दोस्त की बीवी है, खुद भी मेरी दोस्त है। मैं किसी कोई आवारा किस्म का बंदा नहीं हूँ। वैसे ये बताओ, तुम इससे जेलस हो रही थी ना? आखिर में वो शौक होते हुए बोला, नहीं तो मैं भला क्यों जेलस होऊंगा? वो नजरें चुराते हुए बोली, मगर अंदर कहीं इसकी बात पर इसे सुकून मिला था। तो मुंह फिर क्यों फुलाया हुआ था? फरहान इसका चेहरा अपनी तरफ करते हुए बोला तो वो चिढ़कर बोली, आप गुंडागर्दी क्यों करते हैं? ओ खुदा, या 2 दफा मार पीट करते देखा है तुमने और गुंडा ही बना दिया? वो अशमल का हाथ माथा थामे बोला। इसका खफा खफा चेहरा देखकर वो संजीदा हुआ। यार पहली दफा लड़की को छेड़ने पर मैंने इसकी पटाई की थी और दूसरी दफा चोरी करने पर। वो सर खुजाता हुआ बोला, चोरी करने पर कोई इतना मारता है भला? वो हैरत से बोली, मिसिज, वो मेरी कार से हमारे ऑफिस की अहम फाइल चोरी कर रहा था और रंगे हाथों पकड़े जाने भर भी वो ढीठ बनकर इनकार कर रहा था। बस फिर मुझे गुस्सा आ गया। आखिर में वो मासूमियत से बोला और वो कैन फरहान को वो तफ्तीश के मूड में लग रही थी, सो मुस्कुराकर बोला, तुमने इस दिन मुझे नशे में देखा था जब मुझे पार्टी में धोखे से शराब पिला दी गई थी। मेरी एक फेलो थी, मुझे लाइक करती थी। इसकी तकरीब का जहन का प्लान था ये मुझे हासिल करने का, मगर अल्लाह ने इस वक्त इरसम को भेज दिया मेरी हेल्प के लिए। उस चुड़ैल से तो मुझे बचा लिया, मगर होटल के बाहर खड़ी तुमने हमें देख लिया। वो इसकी नाजुक नाक दबाते हुए बोला, फिर जिस दिन मैं तुम्हें लेने गया था तब इरसम कमीना जानता था कि मैं तुम्हारे पास जा रहा हूँ। इसने ही कॉल करके मुझे इनवेल्प का कहा था और इसने वो केन रख दिया था। इसने शरारत की थी, मगर तुम इतनी ज्यादा संजीदा होगी और डर भी गई। इसके तफसीलन जवाब पर वो चंद लम्हे खामोश रही। फिर जैसे ही से बोलने पर राजी देखा फरहान खुद ही बोल, वो मैगजीन भी इसने रखे थे, पुलिस वाला है वो। एक रात पहले ही इसने अपने किसी मुजरम से वो पकड़े थे और मेरी गाड़ी में रख गया। उठाना भूल गया था, मगर तुमने देख लिया। अब तो सब क्लियर है। वो दोबारा नाक दबाता हुआ बोला तो वो मुस्कुरा दी। ओके, तो मैं पास हो गया हूँ। वो मुस्कुराते हुए बोला। इसका मतलब कि इसकी जज्बे लुटाती आंखों को देखकर वो झट से बोली, रात बहुत हो गई है, हमें सो जाना चाहिए। इससे पहले कि वो उठती फरहान ने इसे अपने हसार में बांध दिया। इतने दिनों से तुम्हें स्पेस दे रहा था ताकि तुम इस रिश्ते को कबूल कर लो, अपने ख्वाहिशात को दूर कर दो। खुद मुझसे इस सब के मुतल्लिक पूछो जो तुम्हें परेशान कर रहा था। आज बिलाखिर तुमने तफ्तीश कर ही ली। इसका मतलब ये है कि तुमने हमारे रिश्ते को कबूल कर लिया है ना? वो उम्मीद भरी नजरों से अपने हसार में मौजूद अशमल से पूछ रहा था, जिसकी धड़कनें वो खुद भी महसूस कर रहा था। इसने हया से सुर्ख चेहरे को झुकाए इस बात में सर हिला दिया। फरहान ने मुस्कुराकर इसके बालों पर लब रख दिए। एक एतराफ़ करना चाहता हूँ, इजाज़त है? वो इसके कान में सरगोशी करते हुए बोला। तो अशमल ने हैरत से इसके चेहरे को देखा। मुझे अपनी बीवी से मोहब्बत है, इसकी आंखों में देख कर बोला तो शर्म से सर झुका गई। फरहान इसके चेहरे पर हया के रंग देखकर मुस्कुरा दिया।
जानती हो मेरे दिल को तुम कब से अच्छे लगने लगी। वो इसके बाल सुलहते हुए बोला, जब मैंने तुम्हें होटल के बाहर अपने दोस्त से बातें करते देखा था। तुम्हारे चेहरे पर हज़्नो मलाल और आंखों में करब था, फिर भी तुम अपने आप को नॉर्मल दिखाने की कोशिश कर रही थी। मैंने हैरत से इस लड़की को देखा था जो अपनी लाइफ में इतना कुछ बर्दाश्त कर रही थी। तुम्हारी नम आंखें और मुस्कुराते होंठ में कब कहीं नहीं भूला अशमल। वह होनक बनी से देख रही थी। इसके तो वहमो गुमान में भी नहीं था कि इस दिन वो सब सुन लेगा। तुम्हारे डैड और मम्मी ने क्या किया, क्या नहीं, इसे भूल जाओ अशमल। मैं मानता हूँ कि तुम्हारे लिए ये सब बुलाना आसान नहीं, मगर कोशिश तो कर सकती हो ना। मैं हर लम्हा हर मोड़ पर तुम्हारे साथ खड़ा हूँ अशमल। मैं तुम्हें इतनी मोहब्बत देना चाहता हूँ कि मेरी अशमल का दामन भर जाए और मोहब्बत ख़त्म ना हो। वो इसका चेहरा हाथों के प्याले में लिए बोल रहा था। अशमल इसके सीने पर सर रखे सिक दी। आज आखिरी बार रो अशमल, सारा गुबार निकाल लो, बस अब इन आंखों में कोई गम का आंसू ना हो। वो इसकी आंखों को चूमते हुए बोला था। अशमल ने दोबारा सर फरहान के सीने पर रख दिया, जिसने इसे वजूद को अपनी मेहरबान बाहों में समेट लिया। किससे बात कर रहे थे? वो मंदी मंदी आंखों से सामने बैठे फरहान को देखती हुई पूछ रही थी। वो इसके चेहरे पर बिखरे बालों को समेटते हुए बोला, किसी से नहीं। वो मुस्कुरा कर बोला था, इसलिए वो चिढ़ गई। सीधा कह देना, बताना नहीं चाहते। बात भी कर रहे थे और कह रहे हैं किसी से नहीं, वो खफकी से कहती उठ बैठी थी। फरहान इसके खफा खफा चेहरे को देखते हुए दोबारा मुस्कुरा दिया। अच्छा, अब नाराज मत हो, उठ जाओ, मुझे बहुत भूख लग रही है। वो इसके गाल खींचते हुए बोला और फोन की तरफ बढ़ गया ताकि नाश्ते का ऑर्डर कर सके, जबकि वो वॉशरूम में गुम हो चुकी थी। फरहान इसके गुस्से की वजह से अनजान नहीं था। इन्हें हनीमून पर आए 15 दिन होने को थे। फरहान रोज रोज किसी से छुप कर कॉल पर बात करता रहता था। इसके 2-3 बार पूछने पर वो टाल गया। इसने भी पूछना छोड़ दिया, मगर एक तजस्सुस जरूर था उसे। अब भी वो किसी से बात करके लौटा तो मुंह फैलाए सोफे पर बैठी थी। हर कॉल वो इसके सामने अटेंड किया करता था, जबकि एक मखसूस नंबर से कॉल आने वाली कॉल वो रूम से बाहर जाकर अटेंड करता था। वो इससे कुछ छुपा रहा था, इसलिए वो फरहान से खफा थी। इसे खफा देखकर वो मुस्कुरा दिया। ये गुब्बारे की तरह मुंह क्यों फैलाई बैठी हो? वो इसके गाल खींचते हुए बोला। ना करे ना, वो खफकी से बोली। मूड क्यों ऑफ है? फरहान इसके गिर्द बाजू फैलाते हुए बोला। आप किससे छुप छुप कर बातें करते हैं? इस सवाल पर वो हंस पड़ा। इसकी जंसी पर तब देख कर अशमल खड़ी हो गई। जानती थी कि वो नहीं बताएगा। फरहान ने दोबारा इसे बैठा दिया। यार, तुम्हारे लिए सरप्राइज है, तो इसकी गोद में सर रखते हुए बोला। अब सरप्राइज है इसलिए छुपाया है, अब कफकी छोड़ दो, मुझे पता है तुम्हें सरप्राइज बहुत अच्छे लगेगा। वो हाथ हिलाते हुए बोला तो मुस्कुरा दी। अब जल्दी से चलो, शॉपिंग करने जाना है और तुम्हें अपना फेवरेट डिनर करवाना है। वो इसे खड़ा करते हुए बोला तो वो इसके पीछे चल पड़ी। कल इन्हें वापस जाना था। वो दोनों दोपहर को वापस पहुंचे थे। सो खाना खा के आराम करने चले गए। शाम को वो अभी फ्रेश होकर आई थी कि वो इसे मुलाजमा ने इत्तला दी कि बंटी इससे मिलने आया है। इतने दिनों बाद बंटी का सुनकर इसे खुशी भी हुई थी। वो बाहर आई तो बंटी ने आगे बढ़कर इसे गले लगा लिया। अशमल इसकी हरकत पर हैरान रह गई। इस ऐसे पहली बार इसने इसे गले लगाया था। अगली बात पर वो मजीद हैरान रह गई थी। वो प्रॉपर्टी में इसका इसे हिस्सा देने आया था। मम्मी को नाराज करके वो इसका हिस्सा इसे देने आया था। वो नम आंखों से मुस्कुराते हुए बोली, मैं हमेशा से चाहती थी कि कभी तो तुम मम्मी से मेरे लिए लड़ो, मेरी फेवर करो, मुझे सपोर्ट करो। मुझे सब कुछ नहीं चाहिए था बंटी, मुझे सिर्फ रिश्ते चाहिए थे जो जो मुझे कभी नहीं मिले। आज तुम मेरे लिए लड़कर ये ले आए हो। मैं जानती हूँ तुम मुझसे मोहब्बत करते हो, मगर मैं ऐसी मोहब्बत का क्या करती जो ना तो मुझे कभी तसल्ली दे सकी, ना कोई दिला सका। वो कभी जो मेरी हिफाजत ही नहीं कर सकी। वो करब से बोल रही थी, आंखें आंसुओं से भर गई थी। बंटी इसके पास जमीन पर बैठ गया। वो खुद भी रो रहा था। प्लीज अशमल, मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हारा अच्छा भाई कभी नहीं बन सका। क्या करता मैं? मम्मी से जब भी तुम्हारे लिए बात करना चाहता तो वो तुम्हारी सजाएं सख्त कर देती। मैं डर जाता था, इसलिए खामोश हो गया। तुम्हें खोना नहीं चाहता था मैं अशमल। इस दुनिया में सबसे मुखलिस बहन तुम हो। तुमने मुझे पाला है, मम्मी ने नहीं।
बचपन से आज तक तुमने जो मोहब्बत मुझे दी इसका कोई नेमो बदल नहीं। बुज़दिल हूँ जो अपनी बहनों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सका। मैं मगर एहसान फ़रामोश नहीं हूँ अशमत, ये तुम्हारा हिस्सा है। हो सके तो अपने भाई को माफ़ कर देना। वो इसके सामने हाथ जोड़े बोला तो वो तड़प कर इसके सीने से लग गई। यार, सारे दुख सारी तकलीफ़ें कहीं दूर चली गई थीं। इससे याद था तो ये कि अल्लाह ने इसके सब्र के बदले इसे फरमान और बेटी से नवाज दिया था। दिल ही दिल में 2 बार खुदा का शुक्र अदा कर रही थी। फरहान को इसे खुश देखकर तसल्ली हुई थी। ज़िंदगी दूर खड़ी मुस्कुरा दी थी।